अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन, वलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पहले जब दुनिया अभी जुल्मतों में डूबी हुई थी, एक बादशाह के दिल में वो नूर जाग उठा जिसकी रोशनी अभी ज़मीन पर ज़ाहिर ना हुई थी। ये कोई आम बादशाह ना था, बल्कि वो बादशाह जिसे आसमानी किताबों के आलमों ने बशारत दी थी कि एक दिन इस ज़मीन पर ऐसा नबी आएगा जिसकी शान आसमानों से बुलंद होगी और जिसकी आमद से कायनात की तकदीर बदल जाएगी। बादशाह का सफ़र एक इश्क की तलाश में बदल गया। मक्का की खाक, मदीना की कंकरियाँ, बैतुल्लाह की अजमत और उलमा की ज़बानों से निकली हुई वो अल्फाज सब एक ही हकीकत की तरफ इशारा कर रहे थे। आमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां हो रही हैं। ये दास्तान सिर्फ एक बादशाह की अकीदत नहीं, बल्कि एक ऐसी उम्मत की पेशबंदी है जो अभी पैदा भी नहीं हुई थी, मगर जिसके दिलों में इश्क़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चिंगारी पहले ही सुलग रही थी। वलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पहले यमन का बादशाह तुब्बे अमीरी था। एक मर्तबा वो अपनी सल्तनत के दौरे को निकला। 12,000 आलिम और हकीम, 1,32,000 घुड़सवार, 1,13,000 प्यादा अपने हमरा लिए इस शान से निकला कि जहाँ भी पहुँचता इसकी शान शौकत शाही देख कर मखलूक खुदा चारों तरफ नज़ारे को जमा हो जाती। ये बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचा तो अहले मक्का से कोई भी इसे देखने ना आया। बादशाह हैरान हुआ और अपने वज़रा से इसकी वजह पूछी तो उन्होंने बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्लाह कहते हैं। इसकी और इसके खादमों की, जो यहाँ के बाशिंदे हैं, तमाम लोग बेहद ताज़ीम करते हैं और जितना आपका लश्कर है इससे कहीं ज्यादा दूर और नज़दीक के लोग इस घर की ज़ियारत को आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। फिर आपका लश्कर इनके ख्याल में क्यों आए? ये सुनकर बादशाह को गुस्सा आया और कसम खाकर कहने लगा कि मैं इस घर को खुदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल कर दूंगा। ये कहना था कि बादशाह के नाक, मुंह और आंखों से खून बहना शुरू हो गया और ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि इसके करीब बैठने की भी किसी में हिम्मत ना रही। इस मर्ज का इलाज किया गया मगर अफाका ना हुआ। शाम के वक्त बादशाह के उलमा में से एक आलिम रब्बानी तशरीफ लाए और नब्ज़ देकर फरमाया, मर्ज आसमानी है और इलाज जमीन का हो रहा है। ऐ बादशाह, अगर आपने कोई बुरी नीयत की है तो फौरन इससे तौबा करें। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और खुदाम काबा के मुतालिक अपने इरादे से तौबा की। तौबा करते ही इसका वो खून और मादा बहना बंद हो गया और फिर सेहत की खुशी में उसने बैतुल्लाह शरीफ को रेशमी गिलाफ चढ़ाया और शहर के हर बाशिंदे को 7-7 अशरफी और 7 रेशमी जोड़े नजर किए। बादशाह यहाँ से चलकर मदीना मुनव्वरा पहुँचा तो बादशाह के हमरा उलमा, जो कुतुब समाविया के आलिम थे, वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरियों को देखकर और नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरतगाह की जो अलामतें उन्होंने पढ़ी थी, इनके मुताबिक इस सरजमीन को पाया तो बहम ऐद कर लिया कि हम यहाँ ही मर जाएंगे मगर इस सरजमीन को छोड़कर ना जाएंगे। उन उलमा इकराम ने कहा कि कभी न कभी जब नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे हमें भी ज़ियारत का शर्फ हासिल हो जाएगा, वरना हमारी कब्रों पर तो ज़रूर कभी न कभी इनकी जूतों की मुकद्दस खाक उड़कर पड़ जाएगी। ये सुनकर बादशाह ने उन आलिमों के लिए 400 मकान बनवाए और इस बड़े आलिम रब्बानी के मकान के पास हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर एक 2 मंजिला उम्दा मकान तामीर करवाया और वसीयत कर दी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएं तो ये मकान आपकी आराम गाह हो। इसके बाद बादशाह ने बड़े आलिम रब्बानी को एक खत लिख कर दिया और कहा कि मेरा ये खत आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर देना और अगर तुम्हें जिंदगी भर उनकी ज़ियारत का मौका ना मिले तो अपनी औलाद को वसीयत कर देना।
وہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں 1000 سال بعد پیش ہوا، کیسے ہوا اور خط میں کیا لکھا تھا سنیے اور عظمت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان دیکھیے۔ کم ترین مخلوق طب اول خمیری کی طرف سے شفیع المذنبین سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ کے حبیب، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور جو کتاب آپ پر نازل ہوگی اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، اور میں آپ کے دین پر ہوں، پس اگر مجھے آپ کی زیارت کا موقع مل گیا تو بہت اچھا ہو غنیمت، اور اگر میں آپ کی زیارت نہ کر سکا تو میری شفاعت فرمانا اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کرنا۔ میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی بیعت کرتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ سامعین، شاہ یمن کا یہ خط نسلاً بعد نسلاً ان 400 علماء کے اندر محفوظ چلا آیا، یہاں تک کہ 1000 سال کا عرصہ گزر گیا۔ یہ خط وصیت کے مطابق اس بڑے عالم ربانی کی اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط اپنے غلام خاص ابو لیلہ کی طویل میں رکھا۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ ہجرت فرمائی اور مدینہ کی گھاٹیوں میں سے آپ کی اونٹنی نمودار ہوئی اور مدینہ کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کرنے جوق در جوق آ رہے تھے، کوئی اپنے مکانوں کو سجا رہا تھا تو کوئی گلیوں اور سڑکوں کو صاف کر رہا تھا اور کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سب یہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائیں۔ اس پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نکیل چھوڑ دو، یہ جس گھر میں جس کے پاس ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی میں وہیں قیام کروں گا۔ جو 2 منزلہ مکان شاہ یمن نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر بنوایا تھا، وہ اس وقت حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی تعویل میں تھا۔ اسی مکان میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی جا کر ٹھہر گئی۔ سامعین، یہ صرف ایک قیام نہ تھا، یہ عشق کی تکمیل تھی۔ جب وہ خط جو نسل در نسل محفوظ رہا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا اور آپ نے فرمایا، صالح بھائی تب کو آفرین اور شاباش ہے، تو گویا 1000 سال کا عشق ایک لمحے میں قبول ہو گیا۔ یہ تاریخی داستان ہمیں سکھاتی ہے کہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وقت کا محتاج نہیں، وہ دل جو سچائی سے لبریز ہو، وہ نیت جو خالص ہو اور وہ ارادہ جو نور کی طرف ہو، وہ کبھی رائیگاں نہیں جاتا۔ یمن کے بادشاہ کا عشق، اس کی توبہ، اس کی تیاری اور اس کی وصیت آج بھی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جب دل میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو تو صدیوں کا فاصلہ بھی مٹ جاتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آمد مصطفیٰ، مرحبا مرحبا۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔